डॉन न्यूज़ डिजिटल के लिए इस्लामाबाद से मैं हूं इरफान सदोज़ई। कराची में गुल प्लाजा में आग लगने वाले अफसोसनाक वाक़े के बाद कराची में MQM जैसी जो पॉलिटिकल पार्टी है वो सारा इल्ज़ाम पीपल्स पार्टी के ऊपर लगा रही है कि पीपल्स पार्टी ने इंतज़ामात नहीं कर रखे, बहुत सारी जो इमारतें हैं वहाँ पे फायर एक्सटिंग्विशर नहीं है, एमरजेंसी के रास्ते नहीं हैं और इस तरह की जो तमाम ज़िम्मेदारियाँ हैं वो पीपल्स पार्टी की ही बनती है चूँकि उन्हीं का मेयर है शहर में। लेकिन MQM ये कह रही है कि उनका मेयर बाइख्तियार नहीं है, यानी इख्तियारात को पीपल्स पार्टी ने निचली सतह के ऊपर मुंतकिल नहीं किया। इस हवाले से अरकान पार्लियामेंट से भी बात करेंगे मुख्तलिफ पार्टीज़ के कि आया इस वाक़े के पीछे क्या कौन ज़िम्मेदार है, किसकी ज़िम्मेदारी बनती है और क्यों ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा रुकन कौमी असम्बली मिर्ज़ा इख्तियार बेग, इनका कराची से ताल्लुक़ है। द मोस्ट रेलिवेंट पार्लियामेंटेरियन जो गुल प्लाजा में आग लगी उसके ऊपर बात करने के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है, कौन ज़िम्मेदार है इसमें? जैसे इसमें मुख्तलिफ़ ज़िम्मेदारियाँ आती हैं, लेकिन सबसे पहले तो मुझे बहुत अफसोस है कि इतनी ज़्यादा जानें और उनके फैमिली वाले बाहर खड़े हैं और अंदर वो जल रहे हैं, दम घुट रहा है और ज़िंदगी की बाजी हार रहे हैं। ये एक ऐसा समा था, मैं गया था तो कल तो जो मैंने देखा मेरे रूंटे खड़े हो गए। देखिए दो तीन चीज़ें सामने आई हैं। एक तो ये बिल्डिंग जिसने बनाई थी उसने इमरजेंसी एग्ज़िट कहीं नहीं छोड़ी, वो ज़्यादा से ज़्यादा ऑफिस बना के बेचे हैं, उसने ज़्यादा से ज़्यादा दुकानें निकाल के बेची हैं। फिर इसमें वेंटिलेशन का बिल्कुल कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था, तो धुआं इतना ज़्यादा थिक जमा हो गया कि वो जिसकी नाक में भी गया वो वहीं बेहोश होकर गिरा, फिर बाद में इंतकाल कर गया। तो एक तो ये कि इस तरह की बिल्डिंगें अप्रूव नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि किसने की इन तमाम सेफ्टी हैज़र्ड्स को कवर करना था, क्यों नहीं किया गया, एक सवाल। दूसरी चीज़ जो है कि सुना फायर फाइटर जो हैं उनको पानी लाने में भी दिक्कत हुई, पानी मुश्किल से मिला। मैं समझता हूँ ये मेन रोड पे बिल्डिंग थी, गलियों में जाते हैं तो फायर फाइटर को आने में तकलीफ़ होती है, फंस जाते हैं, पतली गलियाँ होती हैं, बट ये तो मेन रोड है, इसमें 36 घंटे में फायर का बुझना मेरे लिए सवालिया निशान है। ये या तो हमारे पास इक्विपमेंट नहीं है, स्किल्स नहीं है, केमिकल्स नहीं है वो जो हमें चाहिए, जो आग को फ़ौरन बुझा देते हैं या चंद घंटों में बुझा देते हैं, पर 36 घंटे एक ऐसी चीज़ है जो सहन मानने को तैयार नहीं है। तो अब यह है कि हम ने वादा करा है कि हम जो भी लोग इसमें शहीद हुए हैं, जो इंतकाल कर गए हैं, उनकी फैमिली को इंशाल्लाह मुआवजा भी देंगे। और साथ साथ बिज़नेस कम्युनिटी ने मुझे भी अप्रोच किया और जगह भी, अतीक मीर वाला ने, कंपनसेशन के लिए वो, लेकिन 2 अरब रुपए का हमें कंपनसेशन चाहिए। हम पहले भी जोड़िया बाज़ार में ये वाक़या हुआ तो वहाँ हमने पे किया था, बल्कि कुछ पैसे बच गए थे तो इन लोगों ने, कमेटी ने वापस किए थे। बिल्कुल, कराची में दो जो मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो स्टेक होल्डर्स हैं, पीपल्स पार्टी और MQM, और MQM ने इस वाक़े की सारी ज़िम्मेदारी पीपल्स पार्टी के ऊपर डाली है। उन्होंने कहा है कि इन्हीं का मेयर था, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि मेयर बाइख्तियार नहीं है, मुस्तकबिल में उनका मेयर भी आ सकता है। इस तरह के वाक़यात से बचने के लिए मेयर को बाइख्तियार होना चाहिए। देखिए इसमें क्या बाइख्तियारी चाहिए, पानी हाइड्रेंट में मिल रहा है, पानी फायर ब्रिगेड की गाड़ियों में नहीं आ सकता, ये इख्तियारी चाहिए उन्हें क्या? मैं समझता हूँ इसमें कोताहियाँ भी हुई हैं, ज़िम्मेदारियाँ भी लोगों ने लेनी चाहिए। और मैं तो ये कहता हूँ कि हमें नहायत अफसोस है, कोई अल्फाज नहीं है, इतनी जानें जो हैं वो ज़ाया हो गई। हम कुछ भी कहें लेकिन मदाबा नहीं बन सकते, लेकिन अब कोशिश ये होगी कि कंपनसेशन जो है दुकानदारों को इतना दिया जाए कि वो दोबारा ये बिज़नेस शुरू कर सकें, अपने पेट की, अपने बच्चों की ये रोज़ी जो है वो कमा सकें। कराची में तो सिंध हुकूमत की ज़िम्मेदारी बनती है कि इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर से बेहतर करे। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी सिंध हुकूमत के ज़ेर इंतज़ाम है, सिविल डिफेंस सिंध हुकूमत के हाथों में है। इसी तरीके से हम क्या देखते हैं कि जैसे कहते हैं एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन, ये तीनों चीज़ें जो है ये किसी भी मॉल को मैनेज करने के लिए इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है। ये तीनों की तीनों ज़िम्मेदारी सूबाई हुकूमत के पास है, मेयर को कोई अख्तियार मुंतकिल नहीं किया जाता। MQM शुरू दिन से मुतालबा करते चली आ रही है कि मेयर को बाख्तियार किया जाए। आज तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मेयर है, लेकिन हम क्या मुतालबा करते हैं, यस मेयर को बाख्तियार बनाया जाए। गुल प्लाजा में जो वाक़या हुआ है, ये मैं समझता हूँ कि इट्स अ क्लासिक एग्जाम्पल ऑफ करप्शन, नेपोटिज्म एंड फेवरेटिज्म।
یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو ناکامی صاف نظر آتی ہے کہ رات کے 10 بجے آگ لگتی ہے، 45 منٹ کے بعد جو فائر ٹینڈر پہنچتا ہے، 1 گھنٹے بعد پانی ختم ہو جاتا، بازار میں پانی نہیں ہوتا. تو یہ چیزیں کس کی ذمہ داری بنتی تھی؟ رات پوری گزر جاتی ہے، کوئی نمائندہ وہاں پہ موجود نہیں ہوتا ہے. یہ صرف ایم کیو ایم تھی. گورنر صاحب موجود تھے، ایم کیو ایم کا لیڈر آف دی اپوزیشن علی خورشیدی موجود تھے، ایم کیو ایم کا رکن قومی اسمبلی ارشد وارا موجود تھے. نہ صرف یہ بلکہ ایم کیو ایم کی پوری نمائندگی موجود تھی، بلکہ ہم نے سول ہاسپٹل پہ اپنا کیمپ بھی لگایا لوگوں کو ریسکیو کرنے کے لیے. ہونا کیا چاہیے کہ کراچی کو اون کرے. جب 98% ٹیکس دیتا ہے تو کراچی کے اوپر خرچ بھی کرے. کراچی کے ایم کیو ایم پاکستان اپنے عوام کے ساتھ کھڑی ہے. ہم ہر جگہ پہ احتجاج کر رہے ہیں، اور جو پریزنٹیشن میرا خیال اسلام آباد میں دی گئی تھی، میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس کی کلی جو ہے وہ گل پلازا میں کھل چکی ہے. پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والی رکن قومی اسمبلی شرمیلا فاروقی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں کہ گل پلازا جو کراچی میں جسے آگ لگی، انسانی جانوں کا ضیاع ہوا، املاک کو نقصان پہنچا، آخر ذمہ دار اس کا کون ہے؟ السلام علیکم. السلام علیکم. جی دیکھیے، ذمہ داران کا تو تعین کرنا پڑے گا. وزیر اعلیٰ سندھ نے ایک فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی تشکیل دی ہے. وہ دیکھے گی کہ آیا کیا شارٹ سرکٹ تھا یا کوئی اور وجہ تھی، اور اس کو ایڈریس کرنا پڑے گا. اگر کہیں غفلت ہے، کوتاہی ہے، تو ذمہ داران کا تعین کر کے ان کو بالکل کیفر کردار تک پہنچانا پڑے گا. کیونکہ یہاں پر قیمتی انسانی جانیں گئی ہیں، کروڑوں روپے کا لوگوں کو کاروبار میں نقصان ہوا ہے. اس کا خمیازہ کون دے گا؟ اور ہمیں انشور کرنا چاہیے کہ ہم ایسی بلڈنگز کی جو سیفٹی میجرز ہوتے ہیں، ایمرجنسی ایگزٹس ہوتے ہیں، فائر ایکسٹنگوشرز ہوتے ہیں، وہ انشور کریں. کیونکہ ایسی بلڈنگ صرف کراچی میں نہیں ہے، پورے پاکستان میں ایسی بلڈنگز ہوں گی جہاں پر شاید ایمرجنسی ایگزٹس بھی نہیں ہیں، فائر ایکسٹنگوشرز بھی نہیں ہیں. تو اگر خدا نخواستہ ایسا سانحہ کہیں اور ہوتا ہے تو پھر ظاہری بات ہے اور نقصان ہو سکتا ہے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اختیارات کی نچلی سطح پہ منتقلی نہ ہونے کی وجہ سے اس طرح کے انسیڈنٹس ہوتے ہیں؟ چونکہ چیف منسٹر تو ہر جگہ پہ نہیں جا سکتے، ان کے منسٹرز نہیں جا سکتے، تو وہاں پہ اگر بلدیاتی نظام فعال ہوگا تو میرا خیال ہے اس طرح کے انسیڈنٹ سے بچا نہیں جا سکتا. دیکھیں، بلدیاتی نظام بالکل فعال ہے. بلکہ میں تو یہ کہوں گی کہ وہاں پر جو گل پلازا ایسوسیشن تھی، اس کے جو صدر تھے اور جو ہر مہینے مینٹیننس کی مد میں لاکھوں روپے جا رہے تھے، تو ان کی بھی ذمہ داری تھی کہ وہ دیکھیں کہ بلڈنگ کی جو ایمرجنسی ایگزٹس ہیں یا جو اس کی فائر ایکسٹنگوشرز ہیں، تمام چیزیں ہیں، اس کے اندر وہ انٹیکٹ ہوتی. تو غفلت تو وہاں پر بھی مجھے فی الحال تو ایسا ہی نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے بھی اس کے اوپر کوئی زیادہ خاطر خواہ دھیان نہیں دیا. دیکھیں جی، میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ ان کی گورننس نہیں ہے، لیکن یہ جو آگ کا لگنا اور جانوں کا ضیاع ہونا، انہیں فوری اس پہ کچھ اقدامات کرنے چاہیے، کیے بھی ہوں گے. لیکن اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں ان پہ نظر رکھیں تاکہ آئندہ ایسا واقعہ پیش نہ آئے. کراچی میں گل پلازا میں آتش زدگی کے نتیجے میں جو جانی نقصان ہوا، اس کے علاوہ جو مالی نقصان ہوا، اس کے اوپر تمام سیاسی جماعتوں نے افسوس کا اظہار تو کیا ہی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ اس معاملے کی انکوائری ہونا چاہیے اور ذمہ داران کو اس معاملے میں سامنے لا کر انہیں سزا دینی چاہیے. اس کے علاوہ پیپلز پارٹی نے یہ بھی کہا کہ جن تاجروں کا نقصان ہوا ہے ان کی ہم تلافی بھی کریں گے، کمپنسیٹ کریں گے، اور اس کے لیے ہم ماضی میں بھی اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں اور ہم نے کمپنسیٹ کیا ہے، اور اس معاملے میں بھی ہم تاجروں کی بھرپور مدد کریں گے.